वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। इस वक्त हम बात करेंगे पाकिस्तान में बढ़ता हुआ एक ऐसा अलमिया जो नौजवान नस्ल में बढ़ता चला जा रहा है। सिगरेट आपने पहले लोगों को पीते हुए देखा, कई सालों से जो है वो लोग सिगरेट पी रहे हैं। एक आम सिगरेट ही जो है वो सेहत के लिए इतना नुकसानदेह है, तो अब इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट जो हैं वो आ चुके हैं मार्केट में, जिसे आप वेप कहते हैं, और बड़ी ही मॉडर्न टेक्नोलॉजी से जो है मुख्तलिफ डिज़ाइंस के ये वेप जो हैं वो आपको नौजवान नस्ल पीती हुई नज़र आती है। और इसे पीकर जो है वो इंसान अपने आप को बड़ा फ़ख्रिया तौर पर जो है वो एलीट क्लास शो कर रहा होता है। मतलब अजीब किस्म की जो है वो टेक्नोलॉजी है कि जो इंसान में साइकोलॉजिकली एक ऐसा जज्बा पैदा कर देती है कि इंसान बेवकूफ़ लग रहा होता है, लेकिन वो अपने आप को जो है वो बहुत मोतबर समझ रहा होता है कि इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट पीना या वेप पीना जो है वो शायद कोई बहुत बड़ी काम है। और अक्सर औक़ात जो है वो कहते हैं ना कि धुएं की जो है वो एक तरफ जहाँ से धुआं निकल रहा होता है, वेब की एक तरफ वो वहां से धुआं निकल ही रहा है, लेकिन दूसरी तरफ जो बेवकूफ़ है उसका भी एक कॉन्सेप्ट जो है वो बड़ा गहरा है इस धुएं के साथ, क्योंकि वहां से वो उड़ा है, वहां से वो उड़ा है, और दिमागी तौर पर जो है वो ये शीशा हो गया या वेप हो गया, ये एक ऐसा नशा है। ये भी नशा है, ये भी एक तरह की एडिक्शन है। आपको ये लग जाए तो आप इसे छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि इस निकोटीन जो है वो किसी भी फॉर्म में आपके पास हो, ये आपको एक ऐसा नशा लग जाता है कि जैसे इंसान चाय नहीं छोड़ सकता, सिंपल सिगरेट नहीं छोड़ सकता, इसी तरह ये इलेक्ट्रॉनिक वेप वगैरह और ये जो शीशा, इलेक्ट्रॉनिक शीशा है या दूसरे ये जो आम शीशा जो बनाते हैं, ये नहीं छोड़ सकता। इसकी मकबूलियत इसलिए बढ़ रही है कि ये ईजी टू एक्सेस है। दूसरे इसको एक लीड क्लास तस्वुर किया जाता है, दूसरे धुआं छोड़ के पता नहीं क्या महसूस करते हैं ये बेवकूफ़ लोग, जिन्हें आप नौजवान नस्ल कहते हैं अपनी, या आप ये अब तो बुजुर्ग हजरात भी पी रहे हैं, बड़े लोग भी पी रहे हैं, और सिर्फ नौजवान ही नहीं, बच्चे भी जो है वो सिर्फ लग गए हैं, कोई रोक टोक नहीं है। मोहतात अंदाजे के मुताबिक पूरी दुनिया में इस इलेक्ट्रॉनिक शीशा और सिगरेट पे पाबंदी आयद है, क्योंकि ये इंसानी जान के लिए खतरा है। इससे हार्ट अटैक के चांसेस भी और आपके फेफड़ों के सिकुड़ने के चांसेस भी जो है वो बेतहाशा हो जाते हैं। यानी 80% 90% आपके फेफड़े और आपका दिल जो है वो इससे डैमेज हो सकता है, लेकिन उसके बावजूद भी इसको एक स्टेटस सिंबल बना लिया गया है। क्यों? इस पर बात करेंगे। तनासुब क्या है, इस पर बात करेंगे। नौजवान नस्ल इसकी तरफ अट्रैक्ट कैसे हुई, वेप का इस्तेमाल यहाँ पे शुरू कैसे हुआ, और अभी तक इस टबैको पर, इस वेप पर, इन सारी शॉप्स पर कोई किसी किस्म का जो बैन क्यों नहीं लगा। हालांकि कहा यह गया था, हुकूमत की तरफ से इसको मुकम्मल तौर पे बैन करार दे दिया गया था, लेकिन अब देख रहे हैं कि दोबारा से इसका रुझान जो है वो नौजवान नस्ल में बढ़ रहा है। इस पर जनाब अहमद रियाज बलोच ने एक रिपोर्ट तैयार की है, वो रिपोर्ट देख लेते हैं, उसके बाद आकर इस पर तफसीलन गुफ्तगू करते हैं। नौजवान नस्ल में इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट, वेप और इलेक्ट्रॉनिक शीशा मकबूलियत की हदें छूने लगा। नई नस्ल में इसका इस्तेमाल एक फैशन की हैसियत इख्तियार कर चुका है। पाकिस्तान में हालिया कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इनके इस्तेमाल में खौफनाक हद तक इजाफा देखने को मिल रहा है। जामियात के अलावा अब घरों में भी इसका इस्तेमाल आम देखने को मिल रहा है, जबकि वालिदैन भी इसे सिगरेट से कम नुकसानदेह तस्वर करने के बायस बच्चों को इससे रोक टोक में कम मुख्तात नजर आते हैं। आलमी इदारा सेहत ने भी इस हवाले से इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट, वेप और इलेक्ट्रॉनिक शीशा पर दुनिया भर में बैन का मुतालबा किया है। हालिया एक रिपोर्ट के मुताबिक कराची में नौजवान शहरियों में इसका इस्तेमाल का तनासुब 68.4% के करीब जा पहुंचा है, जबकि एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान भर में इसका इस्तेमाल 28% से बढ़कर अब 40% के करीब जान पहुंचा है, जो कि न सिर्फ एक लम्हा फिक्रिया है बल्कि वालिदैन की जानिब से इस हवाले से अदम तवज्जो भी एक संगीन मामला है। जी नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देख ली है। अब इस पर हम जो है वो बात करेंगे कि नौजवान नस्ल जो है वो वेप का इस्तेमाल क्यों कर रही है, और इलेक्ट्रॉनिक ये शीशा। बहुत सारे आपने देखा होगा कि पिछले कुछ दिनों में मैंने शीशा कैफेस के हवाले से भी प्रोग्राम किया था, और उस पर एक्शन भी किया गया। उसमें मैं DIG साहब का, SP साहब का और जितने भी हमारे अफसर आने वाला हैं उनका शुक्रिया अदा करूंगी कि उन्होंने मेरी वीडियो पर जो है वो नोटिस लिया, और शीशा कैफ़ों के हवाले से जो है वो अभी तक सख्ती जो है वो जारी है। इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई भी अमल में लाई जा रही है। नौजवान नस्ल सुबह 4-4 बजे तक ये सारे शीशा जो है वो पी रहे हैं, लेकिन अभी भी लोग छुप कर जो कर रहे हैं वो कर ही रहे हैं। जिन्होंने नहीं बाज आना उन्होंने नहीं बाज आना, लेकिन कम से कम 6 महीने तक जो है जोहर टाउन का इलाका जो है वो शीशे से जिस तरह से महरूम रहा, उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा गालम गलोच भी की, बुरा भला भी कहा, बददुआएं भी दी होंगी झोलियां उठा उठा के, लेकिन अब मैं क्या कर सकती थी। नौजवान नस्ल जो है वो हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है। इस वेब पर भी मैंने बहुत से प्रोग्राम्स किए, और आज भी मेरा प्रोग्राम इसी चीज़ पर है। मैं आला हुकाम की नज़र इस तरफ दिलाना चाहती हूँ कि जो चीज़ आपने बैन कर दी है उसको दोबारा से अगर इस्तेमाल किया जा रहा है तो इसे दोबारा से रीचेक करने की ज़रूरत है।
अहमद रियाज बलोच हमारे साथ, हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं। क्या कहेंगे अहमद भाई इस हवाले से? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू नबिया फॉर हैविंग मी इन योर शो। बात यह है कि पाकिस्तान में बदकिस्मती के साथ हर जो गलत रुझान है उससे मकबूलियत की जो हदें हैं वो मिल जाती हैं, और बदकिस्मती के साथ हम देखते हैं कि नौजवान नस्ल जो है वो एक के बाद दूसरी बुराई की तरफ राग़िब होती है। इसमें हमारा मिनहसुल कौम भी किरदार है और इसे रोकने में हमें अहम किरदार अदा भी करना है जी। अब मामला क्या है? मामला ये है कि आपने देखा होगा कि माजी में मुस्तकबिल माजी करीब में बल्कि ये देखने को मिला था कि पंजाब हुकूमत की जानिब से कुछ इक़दाम उठाए गए थे और वेब्स के हवाले से जो दुकानदार थे, होलसेलर थे, उनको इस हवाले से कहा गया था कि आपको ये डेडलाइन दी जाती है और उसके बाद अगर आप नहीं काम बंद करेंगे या अपने ये काम को जारी रखेंगे तो फिर उस हवाले से आपके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। हाँ। अब उसके बाद क्या हुआ? जुलाई में हमने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट ने जो है इस हवाले से हुक्म इम्तना जारी किया और इस हवाले से उन्होंने कहा कि इस जो कार्रवाइयां हैं उन्हें जो मतलब अगले ऑर्डर तक रोका जाए। अब सेनेट में गुज़िश्ता कोई एक हफ्ते कबल एक बिल पेश हुआ है जो कि सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटीज हैं उसके हवाले से नजर आ रहा है, और हमने ये देखा है कि उस बिल में जो एक अहम बात की गई है वो ई सिगरेट, ई शीशा और दीगर जो इससे मुंसलिक चीजें हैं उनके हवाले से उन्होंने अहम इक़दामात के जो मुतालबा किया और उन्होंने कहा है कि हमारे कम उम्र जो नौजवान हैं वो इसकी तरफ जल्दी से राग़िब हो रहे हैं और 18 साल से कम उम्र के जो नौजवान हैं वो बदकिस्मती के साथ इसे फैशन समझ के आप देखें मतलब हमने देखा अपने बड़ों को हुक्का भी पीते थे और फिर वो किस तरह से तंबाकू का इस्तेमाल करते थे, हम वो सारा कुछ देखते आए हैं। उसके बाद हमने देखा कि नौजवान नस्ल को एक लत लगी और वो लत थी सिगरेट की, ठीक है। और वो सिगरेट जो है मतलब मजमूई तौर पर आप देखें कि पहले कोई 20-30 रुपए के मिलते होते थे, कोई बहुत पुरानी बात नहीं मैं कह रहा, कोई 1-2 डेकेड्स पीछे चले जाए तो आपको ये पता चल जाएगा कि वो 20 से लेके कोई 100-150 रुपए तक बड़ी अहम सिगरेट्स भी मिल जाया करती थी। अब जो रुझान हुआ उसके बाद हुआ कि हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने इस पर अच्छा खासा टैक्स जो है वो इम्पोज किया। इम्पोज करने के बाद जो एक सिगरेट मुकामी तौर पर 100-125 रुपए का मिलता था वो कहीं जाके 400 रुपए में मिलना शुरू हो गया। जो 200 में मिलता था वो 500 में जाके या 600 में जाके मिलना शुरू हो गया। सही। उसके बावजूद भी अवाम बाज नहीं आई क्योंकि लत लग गई थी। लेकिन अब बदकिस्मती के साथ हमारे यहाँ इशू क्या बन रहा है? हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज में इस कल्चर को मतलब दानिस्ता तौर पर या नादानिस्ता तौर पर प्रमोट किया जाता है और ये कहा जाता है कि यार देखिए वो सिगरेट जो है ना वो मुज़र सेहत है, ठीक है। आपने जो कम करना है तो आपने जनाब वो इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट की तरफ आए। तो ये बदकिस्मती के साथ लोगों को आइडिया ही नहीं है और इस हवाले से 2-3 यूट्यूब पे वीडियोस देख लेते हैं जिसमें रुई का एक वो गोला सा होता है और वो दिखाते हैं जनाब कि वो जब आप इन्हें हिल करते हैं तो उसमें कालक ज्यादा आ जाती है और एक में कालक कम आती है, तो वो बेसिकली एडमायर हो जाते हैं उनसे। और उसके बाद क्या होता है कि वो ये जो इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट है या जो ई शीशा होते हैं उसकी तरफ राग़िब हो जाते हैं। ये एक बहुत पुराना कल्चर है, पाकिस्तान में तो खैर ये देर से आया है, बरतानिया में ये बहुत अरसे से मौजूद है। और अब मैं आपको ये चीज बताऊं कि बरतानिया में एक बरतानिया के साथ मुंसलिक एक काउंटी है या आप उसे यूं कह लें कि वहां पे एक आजाद मुल्क है जिसे स्कॉटलैंड का नाम दिया जाता है, और वहां पे भी अब जो इतलात हैं उसमें भी उन्होंने कहा जी कि इस पर बैन होना चाहिए। और WHO जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, आलमी इदारा सेहत है, वो कहता है कि जनाब इसमें हैरान कुन हद तक जो है इजाफा देखने को मिल रहा है। अच्छा, इसमें जो सबसे ज्यादा तबका इन्वॉल्व होता है ना वो होते हैं जो स्टूडेंट्स हैं। स्टूडेंट्स चूंकि अब आपको पता है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में निजाम है कि हम वालिदैन, हमारे यहाँ पे किसी ना किसी तरह से इजारादारी होती है वालिदैन की, ठीक है, और वालिदैन कोशिश भी करते हैं कि बच्चों को बुरी रास्ते से रोकें। तो उस हवाले से हमने देखा कि चूंकि अब वो ये इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट, ये चूंकि मैंने आपको पहले गुजारिश की कि ये तासुर दिया जाता है कि ये कम नुकसानदेह है या ये नुकसानदेह नहीं है, तो वो घरों में भी पी रहे हैं, ठीक है। और उसकी स्मेल कभी कभार तो बड़ी खुद को महसूस करने वाली स्मेल होती है, तो वो कहते हैं कि यार ठीक है
آپ نے سگریٹ کی طرف نہیں جانا. اچھا, اس کے وجہ سے جو جامعات کے طلبہ طالبات ہیں, میں اس پہ طالبات اس لیے کہہ رہا ہوں اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ماضی میں, بلکہ ماضی قریب میں آپ نے دیکھا کہ یونیورسٹیز میں بہت سے ایسے لوگوں کو حراست میں لیا گیا, بلکہ ایک جامعہ کے حوالے سے یہ خبر بھی آئی کہ اس کے اندر جو منشیات کے حوالے سے کاروبار تھا وہ ہو رہا تھا. تو اب یہ بچے بچیاں کیا کرتے ہیں, یہ ای سگریٹ پی لیتے ہیں, کہتے ہیں یار یہ دس از ناٹ بیڈ, مطلب ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ برا نہیں ہے, تو وہ شروع کر دیتے ہیں. اچھا, وہ اب مجھے یہ بتائیں کہ اب لت کی میں نے بات کی, جسے مجموعی عام طور پر کہا جاتا ہے کہ عادت پڑ جاتی ہے, تو اگر یہ کل کلاں کو بین ہو جائے تو کیا وہ چھوڑ پائیں گے؟ وہ دوسرے سگریٹ کی طرف موو کریں گے. اچھا, اس کو پھر کون سنبھالے گا؟ پھر والدین روکیں گے کہ مطلب آپ جو ہے نا یہ الیکٹرانک سگریٹ تو ٹھیک تھا, اب آپ یہ کیوں پی رہے؟ پھر وہ چھپ کے پینا شروع کر دیں گے. اس میں جو بھی سینٹ شامل ہے یا جو بھی انہوں نے جو ہے وہ ٹیکنالوجی اس میں استعمال کی ہے, یہ ٹیکنالوجی زیادہ تکلیف دہ ہے آپ کے سانس کے تنفس کے عمل کے لیے. آپ کو لگتا یہی ہے کہ یہ ٹیکنالوجی آپ کو فائدہ دے رہی ہے, لیکن وہ آپ کو جو اس میں جس قسم کی جو ہے وہ ریزز ہوتی ہیں, یہ آپ کو اندر سے جو ہے وہ ڈیمیج کر رہی ہوتی ہیں. اس سے اندر کا نظام جو ہے وہ سکڑتا ہے, سانس کی نالی سکڑتی ہے, آپ بہت ہوا کے پریشر میں جائیں گے, آپ کا سانس رکے گا, آپ سیڑھیاں چڑھیں گے, آپ کو سانس چڑھنا شروع ہو جائے گا. یہ سارے سمٹمز جو ہیں وہ ویپ اور شیشہ پینے والوں میں ہو جاتے ہیں. اور کیا ہوگا کہ آپ کو جو پیٹ کا نچلا حصہ ہے وہ آپ کا بڑھنا شروع ہو جائے گا, اور آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ آپ میں فیٹ کہاں سے آ رہا ہے, آپ میں فیٹ چڑھ کہاں سے رہا ہے. یہ میں آپ میرے سے 100% جو ہے وہ آپ شرط لگا لیں کہ کھانا کھانے کے بعد لوگ جب اس کو استعمال کرتے ہیں, لوگ سمجھتے ہیں جی ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ کمفرٹیبل ہو رہے ہیں اور ہمارا تو ریلیکس ہو گیا, تنفس کا نظام ہی سیٹ ہو گیا, سانس آ رہا ہے, سب کچھ ہضم ہو رہا ہے. ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ صرف آپ کی سائیکولوجیکل سچویشن ہوتی ہے جس کے ساتھ آپ سیٹنگ کر لیتے ہیں. آپ اپنے دماغ کے ساتھ سیٹنگ کر لیتے ہو کہ ایسا ہے تو ایسا ہے, پھر دماغ کہتا ہے کہ ہاں تو نے مجھے میسج دیا نا کیسا ہے, تو پھر ایسا ہی ہے. جب آپ اپنے آپ کو کہتے ہو میں برا ہوں, میں برا ہوں, میں نہیں کر سکتا, میں نہیں کر سکتا, تو آپ نہیں کر سکتے. جس دن آپ یہ ٹھان لیں اور بھروسہ کر لیں کہ میں کر سکتا ہوں اور میں یہ چھوڑ سکتا ہوں, یا میں کسی بھی قسم کی ایڈکشن سے جو ہے وہ نکل سکتا ہوں. دیکھیں, کوئی بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی آپ کو اس چیز سے تب تک نہیں نکال سکتا جب تک آپ خود نہ ٹھیک ہونا چاہیں. تو بچوں کو ٹھیک کرنے کے لیے والدین کی تربیت, اساتذہ کی تربیت اور دوستوں کی گیدرنگ. سب سے زیادہ جو بچے بگڑتے ہیں وہ دوستوں کی گیدرنگ سے بگڑتے ہیں. یہ سگریٹ لگنا, یہ ویپ پینا, یہ شیشہ پینا, یہ سب جو ہے وہ آپ کی فرینڈ سرکل ہوتا ہے. جی, یہ درست کہہ رہی ہیں آپ. اور یہ اگر ان سے دلیل پر بات کریں نا دیں جی یہ کتنا کم نقصان دہ, تو یہ دلیل آگے سے یہ پیش کرتے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں نا, آپ جب ٹبیکو کو ڈائریکٹلی لے رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ کو ڈائریکٹلی وہ لنگس کو جا رہا ہوتا ہے اور وہ آپ کے لنگس کو جو ہے نا وہ پوائزن کر رہا ہوتا ہے. اچھا, دوسری دلیل آ جائیں آپ. اب میں تو ان سے یہ یقینی طور پر پوچھوں گا کہ کیا اس میں نکوٹین ہے یا نہیں ہے, کہیں گے ہیں. وہ ان سے پوچھیں ٹار ہے کہ نہیں ہے, کہیں گے ہیں. تو پھر کیا فرق ہے بھائی, آپ ایک پلاسٹک کی چیز اور ایک مطلب جو ہے وہ جسے روئی کہہ لیں آپ, یا اس طرح کی کوئی چیز ہے, دوسرا آپ جس پہ آگے ٹبیکو لگا ہوا ہے. تو یہ مطلب صرف وہ کہتے ہیں نا دل کو بہلانے کے لیے آپ اچھا ہے. تو یہ وہ مسئلہ خیال اچھا, ہاں وہ یہ مطلب اگر آپ مجھے غالب کو مس نہیں کرنا آپ نے بھی. غالب میں کہہ دیتا ہوں سارے, وہ میرے آئیڈیل ہے, میں کیوں نہیں کہوں گا. غالب صاحب کو مس نہیں کرنا. تو اس میں وہ کہتے ہیں نا کچھ جونج بھی رہا اکھیاں سے کوئی سان مرندہ شوق بھی سی. تو مطلب یہ ہے کہ اب راستے مشکل ہوئے ہیں کہ آپ جسے کم مضرے سے سمجھ رہے ہیں یا آپ اسے یوں سمجھ رہے ہیں کہ وہ نقصان دہ ہی نہیں ہے, وہ نقصان دہ ہے. اور اس پر ایز این ہول پاکستان کی گورنمنٹ نے جو انیشیٹوز لینے ہیں وہ لینے ہی لینے ہیں, اور وہ وقت کی ضرورت ہے. آپ میں بڑی یہ ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں, بلکہ افسوس کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. آج آپ سگریٹ پہ پابندی لگائیں, لوگوں نے مطلب آپ 100 پابندیاں لگا دیں, سگریٹ کے اوپر تصویر دیکھیں کس طریقے سے جو ہے وہ آپ یہ دیکھیں, وہ سگریٹ انہوں نے جو ہے نا وہ زمین کھود کے نکال لینے ہیں. ہاں, وہ کہیں نہ کہیں سے مطلب وہ میں معذرت کے ساتھ وہ ایسے مرد میں نے جملہ ہے کہ جب تھوڑا ہوتا ہے نا بندہ وہ پھر دوڑتا ہے, بھاگتا ہے کہ یار یہ مطلب میرا نشہ پورا ہو جائے. تو اس طرح اسے سب سے پہلے جو ایک حکمت عملی کی ضرورت ہے وہ والدین کی اس حوالے سے کاؤنسلنگ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ پروگرام کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ والدین کو یہ آگاہی دی جائے کہ بھائی جان میری بہنوں یہ بالکل اتنا ہی مضر صحت ہے, بلکہ اس سے کہیں نہ کہیں کسی ایلیمنٹ میں زیادہ ہوگا, کم نہیں ہے. تو آپ بچوں کو
ان کے فیشن کے تناظر میں الاؤ نہ کریں کہ آپ وہ الیکٹرانک سگریٹ پئیں یا ویپ پئیں یا شیشے پئیں. آپ بلکہ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں. میرے قریبی ایک شخص ہے, وہ شیشہ پیتے تھے. اچھا, وہ اس حد تک بری کف کا شکار ہوئے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور وہ بڑا ہی ینگ لڑکا تھا, مطلب کوئی 28-30 کا ایج کا لڑکا تھا, جس سے اچھا بیمار بھی ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, الزام دوسروں پہ لگا دیتے ہیں. یہ شیشہ پینے والے اتنے زیادہ جو ہے وہ سائیکولوجیکلی ڈیمیج ہو رہے ہوتے ہیں, ان کی مینٹل ہیلتھ اتنی بریک ہو رہی ہوتی ہے کیونکہ سمجھ کچھ آ نہیں رہی ہوتی, لوگوں سے لڑائی جھگڑے اور بدتمیزیاں اور یہ سب چیزیں جو ہے وہ آن ہوتی ہیں, ریلیشن شپ ان کے ڈیمیج ہو رہے ہوتے ہیں, لوگ ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, اور یہ شیشے کی لت کے پیچھے جو ہے وہ پاگل ہوتے ہیں. نہ انہیں اپنی فکر ہوتی ہے نہ کسی کی فکر ہوتی ہے. جو ہے وہ سلیپنگ ڈس آرڈر, آپ اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں, آپ کا سلیپ سرکل ڈسٹرب ہو جاتا ہے, آپ کا فوڈ سرکل ڈسٹرب ہو جاتا ہے, امیونٹی سسٹم کمزور ہو جاتا ہے. یہ سب نشہ کرنے والے جو کہ سگریٹ پیتے ہیں یا آپ شیشہ پیتے ہیں, یہ سب نشہ ہے. اور مطلب اس میں جو یہ دلیل دیتے ہیں نا, دلیل دیتے ہیں کہ یار وہ مجھے نا انزائٹی بہت ہو جاتی ہے, میں پریشان بہت رہتا ہوں, مجھے نا کام کرنے میں مشکلات بڑی پیش آتی ہیں, اس لیے میں نا جب مجھے اسٹریس زیادہ ہوتا ہے نا, میں جا کے 2 کو سوٹے لگا آتا ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ مطلب آپ اپنے دل کو اور اپنی یعنی کہ ضمیر کو تسلی دے رہے ہیں. اس کے لیے اگر آپ کسی بھی طرح کی ایڈکشن کو چھوڑنا چاہیں, بالکل چھوڑا جا سکتا ہے, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ٹریٹمنٹ کے ساتھ آپ اس سے جو ہے وہ دیکھیں, یہ ٹریٹمنٹ والے بھی میں بہت زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا اس پہ. ایزی ہو جائے گا. ٹریٹمنٹ والے بھی مطلب اس میں جو ہے نا وہ شیشے کی ایڈکشن جو ہے نا, جو شیشے کی ایڈکشن ہے اور ویپ کی ایڈکشن ہے, الیکٹرانک جو ہے وہ کوئی بھی چیز اگر آپ جو ہے اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں, اس کو چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ وقت تک جو ہے وہ چلتے رہتے ہیں, اور پھر آپ جب اس کے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں تو وہ چیزیں جو ہے وہ آپ کو سرکولیٹ کر کے پھر اور زیادہ آپ کے اندر جو ہے وہ کریوسٹی پیدا کرتی ہیں کہ آپ اسے اور استعمال کریں اور استعمال کریں. اور جب تک آپ, یا پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو سر درد کی شکایت رہنا شروع ہو جاتی ہے, آپ کے کندھوں میں اور جسم میں جو ہے وہ درد رہنا شروع ہو جاتا ہے, اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ شاید کسی اور وجہ سے آپ کے ساتھ جو ہے وہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ٹیمپٹ ہو رہی ہیں, بٹ ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے. کریوسٹی کا جی, تو میرا خیال میں یہ ماسوائے اس سے ایک لفظ کے کچھ بھی نہیں ہے. آپ کی بس ایک مائنڈ میں کریوسٹی ہے کہ یار مطلب میں نے سگریٹ نہ پیا تو میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. یہ کچھ نہیں ہوگا. مطلب میں نے اپنی زندگی میں بہت دفعہ یہ اٹیمپٹ کی ہوئی ہے, تو مجھے بڑے اچھی طرح اندازہ ہے کہ کچھ نہیں ہوتا. مطلب بندہ اگر پنجابی میں اسے یہ کہوں کہ پھائے نہیں لگ جاتا تو نہیں لگتا نا. مطلب اس میں کچھ نہیں ہوتا. آپ ہمت کریں اور حوصلہ کریں, انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. میں بھی کرتا ہوں, آپ بھی کریں. لیکن الیکٹرانک سگریٹ سے جو کہ اس وقت فیشن بن رہا ہے, جو کہ اس وقت ٹرینڈ بن رہا ہے, میری خدارہ والدین سے اپیل ہے کہ اسے آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ مضر صحت کم ہے یا وہ مضر صحت نہیں ہے, وہ بھی ایکولنٹ مضر صحت ہے. اور آپ اجتناب کریں, آپ ان چیزوں سے اوائڈ کروائیں جتنا میکسیمم ہو سکتا ہے. ظاہری بات ہے جب بچے ایڈلٹس ہو جاتے ہیں, مطلب 17-18 کے اوپر چلے جاتے ہیں, تو بچے کہتے ہیں کہ جناب اب تو ہم اپنی مرضی کر سکتے ہیں نا بابا, یہ تو کوئی بات نہیں نا کہ اب آپ سے پوچھ کے پینا ہے. تو والدہ سے بھی یہی باتیں ہوتی ہیں. تو ایسا انہیں ان کے ساتھ یہ لائزون ہونا چاہیے. یہ ایز این ہول ہمیں بطور معاشرہ بھی دیکھنا چاہیے. اب پاکستان میں ہر سردیاں شروع ہوتے ہی اسموک کا مسئلہ شدت اختیار کرتا ہے, تو اس میں بھی ایز این ہول ہمیں کام کرنا ہے نا. ٹھیک ہے, تو وہ پولوشن میں ہماری کیا اوزون کو یہ متاثر نہیں کر رہا ہے. ایک تو آپ پولوشن والی جگہ پر رہتے ہیں, آٹومیٹکلی آپ کو جو انوائرمنٹ سے جو زہریلی گیسز مل رہی ہیں وہ سانس کے ذریعے آپ کے اندر جا رہی ہیں. ایک تو آپ اس طرح ڈیمیج ہو رہے ہیں, وہ نظر بھی نہیں آ رہی ہیں, آپ کو نظر بھی نہیں آ رہی ہیں, آپ سانس لے رہے ہیں, سانس کے ساتھ ہی اندر جا رہی ہے. دوسرے جو ویپ پہ لگے ہوئے ہیں, جو نشے پہ لگے ہوئے ہیں, جو شیشے پہ لگے ہوئے ہیں, وہ الگ اس جو ہے وہ زہر کو اپنے اندر جو ہے وہ ڈیل رہے ہیں. تو انسان تو اپنا دشمن خود ہی بنا ہوا ہے. کوئی دوسرا آ کے تو آپ کو جو ہے وہ ہلاک نہیں کر رہا, کوئی دوسرا آ کے تو آپ کی جو ہے وہ کریڈیبلٹی کو یا آپ کی جو ہے وہ زندگی کو ختم کرنے کے چکروں میں نہیں ہے. آپ نے تو خود ہی اپنی کریڈیبلٹی گندی کر لی کہ اگر آپ کسی کے سامنے بیٹھ کے پی رہے ہوں گے, بڑوں کے سامنے آپ پی نہیں سکتے کیونکہ آپ کو پتا یہ غلط عمل ہے. چھپ کر آپ پیئیں گے تو چھپ کر کرنے والا ہر کام جو ہے وہ غلط ہے, چھپ کے کرنے والی ہر چیز غلط ہے. یہی تو میں بات کر رہا ہوں کہ اب تو یہ اتنی کھلم کھلا, مطلب اگر معذرت کے ساتھ میں کوئی سخت لفظ نہ بول جاؤں, یہ کھلم کھلا مطلب والدین کے سامنے بیٹھ کے کر رہے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو ماما یہ سگریٹ ہے. نہیں, یہ کوئی سگریٹ نہیں ہے, یہ دس از ناٹ ہارمفل فار دی ہیلتھ آف ہیومن بینگ. اور مطلب یار دلیل تو کوئی انسانوں والی دو نا یار. اور والدہ کو بھی چاہیے ریسرچ کر لیں, کوئی نہیں کوئی بہت ٹائم تو یوٹیوب پہ چلی جائیں,
कोई किसी भी जगह पे असल में ना जाके मैं आपको ये बताऊं, ये जो गूगल सर्च वालदैन है ना, ये तो परहेज ही करे। हमारे पास लोग आते हैं अपने बच्चों की जो है वो प्रॉब्लम्स लेके, साइकोलॉजिकल इश्यूज लेकर, वो गूगल से पहले ही डॉक्टर बन के आते हैं। गूगल जब गली में फंसाता है वो तो फिर गूगल निकलते से नहीं एक एक आप। चीज पढ़ के उसकी ये होगा तो ये होगा तो ये होगा, वो आके डिस्कशन कर रहे थे। भाई आप फिर खुद इलाज कर लेते, बंद डॉक्टर गली के पास में जाने जा- की क्या जरूरत थी। बंद गली में फंसा ये भी जो देता है खुद ना। साख्ता आप लोग जो है वो अपनी आप से क्रिएट करदा गूगल पे जाके सर्च करते हैं, गूगल ने आपको सिर्फ उतना बताना है जितना आपने उससे पूछना, और उसके पास उतनी इंफॉर्मेशन है जितनी ऐड की गई है। हाँ, यहाँ फिर जो उससे उसने एक्सट्रीम हमेशा एक्सपर्ट के पास जो है वो एक्सपर्टीज होती है, वो आपसे बेहतर जानता है कि इलाज या चीजें जो है वो कैसे की जाती हैं। बात बहुत बड़ी है, ये तो हम इसके कई पहलू निकाल लें तो ये घंटे का शो हो जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी हमें शो क्योंकि यहाँ पे खत्म करना है, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। नाजरीन मुझे इजाजत दीजिएगा, कल फिर सेम टाइम सेम चैनल आपसे बात होगी। अल्लाह निगहबान।